बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, नौजवानों, आप सबको मेरा सलाम। आज मैं आपको अनयूजुअल कैजुअल से वैसे कैजुअल ड्रेस ही मुझे अच्छा लगता है, लेकिन नौजवानों वाली मेरे ना पहले थी आदत, ना अब मेरा मतलब है पहनने में। जैसे जीन्स हैं, कभी मुझे पसंद आई ना मैं पहनता हूँ। बस बैठे बैठे मैं सब मंगला में हूँ और अब 2-3 धूप नहीं निकली हुई, लेकिन वरना मैं बाहर बैठ के थोड़े से आपसे बात करता। बात यह है कि मैं उन दोस्तों का शुक्रिया जिन्होंने दिल्ली तौर पर मशहूर हूँ, जो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं यूट्यूब चैनल पे रिया हुसैन बुखारी के नाम से। और इसके अलावा उनका भी मशहूर हूँ जो अपनी रविश पे कायम है, अपनी बातों पे कायम है कि हम ने इसका ये चैनल सब्सक्राइब नहीं करना। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो भी मेरे दोस्त हैं और रहेंगे, लेकिन गिला अपनों से ही होता है। मैं बहुत उनके ना कोई गिला है मुझको, ना कोई शिकायत है। आज मैं जो कुछ भी हूँ आपकी इनायत है, करें ना करें आपकी मर्ज़ी। बहरहाल जो दोस्त मेरी रिक्वेस्ट मानते हैं उनका एक दफ़ा फिर शुक्रिया। बात दरअसल ये है कि मैं कल से हमारा नया बजट इम्प्लीमेंट हो चुका है और आवाम की आंतों से निकाल कर ख़जाना भरने की कोशिश की जा रही है। मुझे नहीं समझ आई ये क्या बजट है। इसमें एक बात तो तय है कि मेरी पार्टी भी बराबर की शरीक है। उन्होंने वोट किया है, उनकी मर्ज़ी के बगैर ये किसी भी तरह ये बजट मंजूर नहीं हो सकता था। लेकिन अगर बजट मंजूर ना होता तो फिर हुकूमत न रहती और नए इंतखाबात के साथ किसी हद तक मार्शल लॉ का भी इम्कान मौजूद रहता। लेकिन मेरी पार्टी ने, मेरी लीडरशिप ने, मेरे चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने जो कुछ रिलीव लेना था तनख्वाहों में इजाफे की सूरत में, क्योंकि मुझे पता है और ये क्वाइट ऑब्वियस है कि मौजूदा हुकूमत हमेशा की तरह बहुत कम तनख्वाहें या तो बढ़ाना नहीं चाहती थी या बहुत कम तनख्वाहें बढ़ाती। ये कि नज़र ज़रूरत है, ये सब वक्त की ज़रूरत है ये कहकर। लेकिन उन्होंने मेरी पार्टी ने जब ये डिसाइड किया कि हम सिंध बलूचिस्तान में कम अज़ कम इतनी तनख्वाहें बढ़ाएंगे मरकज़ से ज़्यादा, और फिर मरकज़ पर जोर दिया कि आप तनख्वाहें लॉजिकल बढ़ाएं, महंगाई से बढ़ाएं। गो उतनी नहीं बढ़ी, लेकिन फिर भी वो काबिल ज़िक्र इजाफा हुआ तनख्वाह में। लेकिन इसके साथ साथ जो वज़ीर ख़जाना साहब ने एक लुत्फ़ फ्राई किया कि जो भी सैलरीड पर्सन है उसकी इनकम टैक्स दुगना कर दिया जाए। और क्योंकि तनख्वाहदार तबका ही ज़्यादा टैक्स देता है और वो तनख्वाह में से ही कट जाता है, तो वो आसान तरीन तरीका टैक्स बढ़ाने का, इकट्ठा करने का। बहरहाल उन्होंने तनख्वाहें बढ़वा ली, लेकिन ये टैक्स उनका डबल किया गया है। इस पर मैं हुकूमत की शदीद मज़म्मत करता हूँ और मेरी पार्टी ज़ाहिर है कुछ दे कुछ ले के कुछ ना कुछ हासिल करने के लिए आवाम के लिए जो कोशिश कर सकती थी वो करती रही। और उन्होंने जो कुछ रिलीव लिया, मेरी पार्टी का उसमें बड़ा हिस्सा है, बड़ा रोल है। अब मैं क्या, मुझे समझ नहीं आती, फिर ना बढ़ाओ तो खाएँ। आप चीज़ें सस्ती कर दो, पहले से आधी कर दो तो। लेकिन
تنخواہیں بھی بڑھائی ہیں، احسان کیا ہے، اور اس حساب سے ٹیکس بھی دگنا کر دیا ہے. تو ادھر سے دے کے ادھر سے واپس لے لیا. مجھے تو سمجھ نہیں آتی. میری پارٹی کی حکومت کی مجبوری تھی کہ انہوں نے بجٹ منظور کروانا تھا، اور انہوں نے اپنی کور کمیٹی سے یہ لے کر منظور کروایا. لیکن مجھے اس بجٹ پہ کوئی بھی ایسی چیز نظر نہیں آئی سوائے عوام کے گلا گھٹنے کے، کہ ان کو گلا دباؤ تاکہ ان کی آنکھیں باہر نکلیں. میں ایک آسان ترین طریقہ بتاتا ہوں حکومت ایسا کرے. ہماری آبادی 25 کروڑ ہے نا، اس میں سے آدھے آبادی کو تہ تیغ کر دے، وہ کہیں جا کے سمندر میں پھینک دے، وہ سمندر کی نظر ہو جائیں، اور ہماری آبادی کم ہو جائے، اور اس کے ساتھ تنخواہ وہ جو ہے نا مہنگائی بھی ختم ہو جائے. یہ میں آسان ترین طریقہ بتا رہا ہوں. لیکن میرا اپنی پارٹی کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور گلہ بھی کرتا ہوں کہ انہوں نے پراپر ریلیو نہیں لیا حکومت سے. مجھے بجٹ کا زیادہ پتہ نہیں ہوتا کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. یہ ضرور پتہ ہے کہ تنخواہ طبقے کو مزید پسیزا گیا ہے، اور ہر بندہ، ریڈی والا بندہ بھی جو ہر جگہ ٹیکس دیتا ہے، کیا وہ بل نہیں بھرتا، کیا وہ کارپوریشن کا ٹیکس نہیں دیتا، کیا نہیں کرتا. لیکن بس ان کی مرضی جو ان کا حسن کرشمہ ساز کرے. یہ ایک ظالمانہ حکمرانی کا نادر نمونہ ہے جو موجودہ بجٹ کی صورت میں سامنے لایا گیا ہے. خدا را ہوش کے ناخن لیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ عوام پہلے ہی یہاں تک ڈوبی، اور اب وہ جو ان کی مہنگائی کا سیلاب ہے وہ ان کے سر سے اوپر ہو چکا ہے. یا وہ خودکشیاں کریں گے یا وہ حکومتوں نے خود ہی مار دے. نہ آٹا دے، نہ بجلی دے، نہ کچھ. بجلی ہو نہ ہو بل تو دگنے چگنے آ رہے ہیں. یہ حکومت یہ ملک صرف سیلریڈ کلاس سے نہیں چل سکتا. وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب نے، شاید یہی نام ہے، ایک بجٹ بنایا جس میں بینکوں کو اور اشرافیہ کو ریلیو ہی دیا گیا ہے. اور جو ٹینٹیٹیو فگر آئی ہے وہ یہ کہ بینکوں کو وہ خود بھی ایک بینک کریں، 40 سے 60 ہزار ارب کا فائدہ دیا گیا انہیں. اور جو بیچارے روٹی روزی کے لیے دن رات بھاگتے رہتے ہیں، میں بھی ان میں سے ایک ہوں. میری کمائی کا کوئی ذریعہ نہیں ہے. مجھے بیماری کی وجہ سے نوکری چھوڑنی پڑی. اللہ نے کرم کیا، میں بعد میں صحت یاب بھی ہو گیا. لیکن اب میں نوکری اتنی آسانی سے تو نہیں ملتی. میں نے ساری زندگی کمایا اور کھایا ہے. حرام کا ایک بھی لقمہ میں نے اپنے بچوں کے پیٹ میں نہیں ڈالا. تو حکومت اور کچھ کرے نہ کرے، میرا مشورہ ہے کہ جن کے گھر ہیں ان پر انہیں بلڈوز کر دے. ان میں جو عوام ہیں انہیں بھی ساتھ ہی کچل دے، اور 25 کروڑ سے 12.5 کروڑ پہ لے آئے آبادی. اور الٹیمیٹلی جو 12.5 کروڑ وہ سمندر برد کر دیں گے یا دریا برد کر دیں گے، یہاں بھی ڈال دیں گے. ان کا خرچہ، ان کی پہ جو خرچہ ہوتا ہے وہ دے دیں گے. باقی 12.5 کروڑ کو ظاہر ہے اشرافیہ بڑے لوگوں میں ہوں گے، اور جو غریب لوگ ہیں انہیں کچل ڈالیں، مار ڈالیں. اس طریقے سے آپ مہنگائی کنٹرول کر سکتے ہیں. ویسے مجھے اور آپ میں کوئی صلاحیت نظر نہیں آتی کہ آپ مہنگائی پہ قابو پا سکیں اور عوام کو سکھ سانس لینے دیں. گیس نہیں ہے، بل اتنے بل آ رہے ہیں، اتنے. بجلی نہیں ہے، بل آ ہی جا رہے ہیں. اور پتہ نہیں اس میں 70-80 قسم کے ٹیکس لگائے ہوئے ہیں. مجھے تو سمجھ نہیں آتی. یہ کبھی جی ایس ٹی آ جاتا ہے، کبھی انکم ٹیکس آ جاتا ہے، کبھی فکس ٹیکس آ جاتا ہے، کبھی پتہ نہیں کون سے خفیہ چارجز لگائے گئے ہیں. اور سب سے جو تکلیف دہ بات ہے کہ وہ اللہ نے حکومت وقت کو، وزیر خزانہ کو ہدایت دے کہ انہوں نے بجلی کا جو سلیب بنایا ہے، اگر 200 یونٹ تک ہے
बिजली या 199 यूनिट आप सेफर साइड पे कह लें तो बिल आता है 3000, थोड़े से ज़्यादा। लेकिन अगर 2001 यूनिट हो जाए तो बिल 8000 से भी ज़्यादा हो जाता है। यार ये कहाँ की इकोनॉमी है, कौन सी ये साइंस है जिसमें कुचलने के ये तरीका निकाला गया है कि 1 यूनिट बढ़ाओ तो 5000 से ज़्यादा बिल बढ़ जाए। अवाम को मजबूर न करें, वरना वो अपने गले काटने पे, अपने बच्चों को मारने पे मजबूर हो जाएंगे। और इसका खमियाजा हुकूमत वक्त इस वक्त भी भुगतेगी और आखिरत में भी इसका हिसाब देगी। बाकी मैं अपनी लीडरशिप से गुजारिश करता हूँ कि खुदारा अपनी सपोर्ट उस वक्त रखें जब तक उतनी ज़्यादा इन पर उतना ज़्यादा प्रेशर डालें कि ये अवाम को रिलीफ दें। ये बजट एक रस्म में बना देना, लेकिन ये तो हर रोज़ मिनी बजट आते रहेंगे। लंगड़ा शैतान भी यही करता रहा, पहले भी यही होता रहा। एक तो तनख्वाहें ये दुगनी उसके लिहाज से नहीं बढ़ाई, महंगाई के लिहाज से, और इसके साथ साथ टैक्सों में इतना इजाफा कर दिया गया है कि बेहतर है बंदा रोटी खाना छोड़ दे, बिजली जाने दो, खुद ही भूख से और गर्मी से और कमज़ोरी से मर जाएंगे। अगर हुकूमत नहीं समझे, मुझे तो मेरे तो जहन में तो यही मशवरा है जो मैं उन्हें दे रहा हूँ कि आधी अवाम को तह तह कर दो, समंदर बर्द कर दो, उन्हें ज़िंदा जला डालो ताकि आबादी कम हो जाए और हुकूमत की मुआशियत बेहतर हो जाए। इस पर अपनी राय दीजिए, एग्री हो ना हो कमेंट ज़रूर कीजिए। अगर मेरे पास से मुतफिक हों तो लाइक भी करें और शेयर भी करें। लेकिन अगर तबाह नाज़िक पे नागवार ना गुजरे तो मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर दें। बहुत बहुत शुक्रिया।